أعوذ بالله मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मौला करीम आपको और आपकी फैमिली को अपनी ख़ास रहमतों के साए में रखें, दुनिया और आखिरत बेहतर फरमाए और बार बार हरमैन शरीफैन की बाअदब और बाज़ौक़ हाज़िरी नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज हम एक बार फिर अपनी न्यू वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। हमारी इस वीडियो का पहला सवाल है, सबसे पहले किस फरिश्ते से हिसाब होगा? ऑप्शन ए हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से, ऑप्शन बी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से, ऑप्शन सी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से, ऑप्शन डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से। हमारा अगला सवाल है, वो कौन से नबी हैं जिनके बाल सबसे पहले सफ़ेद हुए थे? ऑप्शन ए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। हमारा अगला सवाल है, बैतुल मुक़द्दस की तामीर किस नबी ने करवाई? ऑप्शन ए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने, ऑप्शन बी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, ऑप्शन सी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, ऑप्शन डी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने। हमारा अगला सवाल है, किस नबी के पास 3000 ऊँट और घोड़े थे? ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास, ऑप्शन बी हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के पास, ऑप्शन सी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास, ऑप्शन डी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास। हमारा अगला सवाल है, कौन से नबी ने सबसे पहले मेहमान नवाजी की थी? ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने, ऑप्शन बी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ऑप्शन सी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, ऑप्शन डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। हमारा अगला सवाल है, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की कुल कितनी अज़वाज थी? ऑप्शन ए 2, ऑप्शन बी 3, ऑप्शन सी 4, ऑप्शन डी 5। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 4। हमारा अगला सवाल है, कौन से नबी अपनी कब्र में खुद जाकर लेटे थे? ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ऑप्शन सी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत हारून अलैहिस्सलाम। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी हज़रत हारून अलैहिस्सलाम। हमारा अगला सवाल है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा किस दिन कबूल हुई? ऑप्शन ए हफ्ते के दिन, ऑप्शन बी मंगल के दिन, ऑप्शन सी जुमेरात के दिन, ऑप्शन डी जुम्मे के दिन। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी जुम्मे के दिन। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। जज़ाकल्लाहु खैरा। चलते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। हमारा अगला सवाल है, शब मेराज को पहली मंजिल सफ़र कौन सी थी? ऑप्शन ए मस्जिद अक्सा, ऑप्शन बी पहला समान, ऑप्शन सी सिदरतुल मुंतहा, ऑप्शन डी दूसरे आसमान। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए मस्जिद अक्सा। हमारा अगला सवाल है, हदीस के मुताबिक आसमान से लोग इब्लीस की आवाज़ कब सुनेंगे? ऑप्शन ए कर्ब क़यामत, ऑप्शन बी क़यामत के बाद, ऑप्शन सी दुनिया में, ऑप्शन डी दुनिया का आखिरी रमज़ान।
اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، دنیا کے آخری رمضان میں۔ ہمارا اگلا سوال ہے، شیطان کا سب سے پسندیدہ فعل کون سا ہے؟ آپشن اے زنا کروانا، آپشن بی قتل کروانا، آپشن سی میاں بیوی میں لڑائی، آپشن ڈی میاں بیوی میں صلح کروانا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، میاں بیوی میں لڑائی کروانا۔ ہمارا اگلا سوال ہے، کس نبی کی بیوی یہودیوں کی ایجنٹ تھی؟ آپشن اے حضرت نوح علیہ السلام کی، آپشن بی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، آپشن سی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی، آپشن ڈی حضرت شمعون علیہ السلام کی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی حضرت شمعون علیہ السلام کی۔ ہمارا اگلا سوال ہے، ذبح اللہ کس پیغمبر کو کہا جاتا ہے؟ آپشن اے حضرت نوح علیہ السلام کو، آپشن بی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، آپشن سی حضرت اسماعیل علیہ السلام کو، آپشن ڈی حضرت یونس علیہ السلام کو۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی حضرت اسماعیل علیہ السلام کو۔ ہمارا اگلا سوال ہے، ثانی آدم کس پیغمبر کو کہتے ہیں؟ آپشن اے حضرت نوح علیہ السلام کو، آپشن بی حضرت داؤد علیہ السلام کو، آپشن سی حضرت یوسف علیہ السلام کو، آپشن ڈی حضرت یونس علیہ السلام کو۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے حضرت نوح علیہ السلام کو۔ پیارے دوستو، اگر آپ اس ویڈیو میں کوئی غلطی دیکھیں تو برائے کرم کمنٹ باکس میں لکھ کر ہماری رہنمائی فرمائیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ چلتے ہمارے اگلے سوال کی طرف۔ ہمارا اگلا سوال ہے، قرآن مجید میں سب سے زیادہ ذکر کس نبی کا آیا ہے؟ آپشن اے حضرت نوح علیہ السلام کا، آپشن بی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، آپشن سی حضرت یوسف علیہ السلام کا، آپشن ڈی حضرت یونس علیہ السلام کا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا۔ ہمارا اگلا سوال ہے، کس نبی کو علم نے قید سے نکال کر تخت پر بٹھا دیا تھا؟ آپشن اے حضرت یعقوب علیہ السلام کو، آپشن بی حضرت داؤد علیہ السلام کو، آپشن سی حضرت یوسف علیہ السلام کو، آپشن ڈی حضرت یونس علیہ السلام کو۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی حضرت یوسف علیہ السلام کو۔ ہمارا اگلا سوال ہے، وضو کے بچے ہوئے پانی کو پھینک دینا کیسا ہے؟ آپشن اے حرام ہے، آپشن بی مستحب ہے، آپشن سی سنت ہے، آپشن ڈی یہ تمام۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے حرام ہے۔ ہمارا اگلا سوال ہے، فرشتے کس چیز سے پیدا کیے گئے؟ آپشن اے نور سے، آپشن بی پانی سے، آپشن سی مٹی سے، آپشن ڈی آنکھ سے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے نور سے۔ ہمارا اگلا سوال ہے، اللہ کے کس نبی کو ابو البشر کہا جاتا ہے؟ آپشن اے حضرت ایوب علیہ السلام کو، آپشن بی حضرت نوح علیہ السلام کو، آپشن سی حضرت آدم علیہ السلام کو، آپشن ڈی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی حضرت آدم علیہ السلام کو۔ ہماری اس ویڈیو کا آخری سوال ہے، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جس پہاڑ پر رکی وہ کس ملک میں ہے؟ آپشن اے سنگاپور، آپشن بی جاپان، آپشن سی ترکی، آپشن ڈی آذربائیجان۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی ترکی۔
پیارے دوستو، اگر آپ نے ہمارے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے۔ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔